मुल्क में अंडों पर टैक्स लग जाए, जब डबल रोटी पर 16% रियासत टैक्स वसूल करे, जब सब्जियों और दालों पर भी इजाफी टैक्स लिए जाएं, जब 1/3 से जायद गरीब लोगों के मुंह से नवाला छीनने की कोशिश की जाए, जब मुल्क का बजट IMF के इशारे पर बनाया जाए, जब सोशल मीडिया के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी जाए, जहां ऑपोजिशन की आवाजें बंद कर दी जाएं, जब मुल्क को चलाने के लिए कर्ज पर कर्ज लिए जाएं, जब हुकूमती वुज़रा की तनख्वाहें बढ़ती जाएं, मगर अवाम और आम आदमी को दी जाने वाली सारी सब्सिडी, सारी सहूलियात वापस ले ली जाएं, जब गैस बिजली IMF के कहने पर वापस ले ली जाए, तो तब अवाम में बेचैनी बढ़ती चली जाती है और यह बेचैनी चिंगारी बन जाती है। तब गरीब बाहर निकलता है और गरीब का जो रुख है वो उमरा के दरो दीवार हिलाकर रख देता है। गरीबों की इस बागी और मुंहजोर सैलाब के सामने अवामी नुमाइंदे तिनकों की मानद बहने लगते हैं। नाज़रीन, हम आपके सामने एक मुल्क की कहानी रखते हैं, वो मुल्क जहां गुज़िश्ता 3 साल से करेंसी की कदर मुसलसल कम हो रही है, जिसका हर शहरी 3 लाख से जायद का मकरूज हो चुका है, जो अपनी कुल आमदन का 37% सालाना कर्जों के सूद पर अदा कर रहा है, जहां गुज़िश्ता 3 बरस से महंगाई की शरह 10% के हिसाब से बढ़ रही है, जहां 15% से जायद नौजवान बेरोजगार हैं। यूं इस मुल्क का बैरूनी कर्ज पर इन्हिसार गुजरते दिन के साथ साथ बढ़ता जा रहा है और गुज़िश्ता 2 सालों के दौरान मुल्क की करेंसी की कदर में बेपनाह कमी होने के साथ साथ महंगाई में कई गुना इजाफा हुआ है। टैक्स में इजाफे से आवाम पर मजीद बोझ बढ़ेगा, जहां अच्छी नौकरियां अब भी मुल्क के आम नौजवानों की दस्तरस से बाहर हो चुकी हैं। इस मुल्क में 1/3 अफराद गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजारते हैं। नाज़रीन, इस मुल्क में IMF ने भी अपने कदम खूब जमा रखे हैं। अभी गुज़िश्ता हफ्ते ही IMF और मुल्की वजारत खजाना के दरमियान स्टाफ लेवल का मुआहदा हुआ। इस मुआहदे की तकमील के लिए हुकूमत ने अवाम पर $2.7 अरब के नए टैक्स आयद किए। इन इक़दामात का होना था, इन इक़दामात के खिलाफ गुज़िश्ता 1 हफ्ते से मुल्क में एहतजाज जारी, मगर मंगल को जब मुजाहिरीन ने पार्लियामेंट पर धावा बोल दिया तो पुलिस से इन पर आंसू गैस के शेल फेंके, पानी की तोपों, रबड़ की गोलियों से न जाने कहां से इन पर तशद्दुद किया, इनको हटाने की कोशिश की, यहां तक कि मुजाहिरीन पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। नाज़रीन, ये मनाजिर जो इस वक्त आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये कीनिया के दारुल हुकूमत नैरोबी के, जहां टैक्सों में इजाफे के खिलाफ बड़े पैमाने पर हंगामे फूट पड़े हैं। पुलिस तशद्दुद के बाद हजारों अफराद ने पार्लियामान पर धावा बोल दिया था और ऐवान को आग लगा दी थी। मेंबरान असम्बली को बड़ी मुश्किल से जान बचाकर भागना पड़ा। इन्हें एक सुरंग के जरिए इमारत से निकाला गया। मुश्तइल मुजाहिरीन ने एक गवर्नर हाउस को भी आग लगा दी, जबकि सुप्रीम कोर्ट में खड़ी गाड़ियों को नजर आतिश कर दिया। टैक्स बढ़ाने की तजवीज देने वाले रुकने पार्लियामेंट की सुपरमार्केट और एक सिटी हॉल को भी आग लगा दी गई। पुलिस की फायरिंग में 10 अफराद की हलाकत की इतला है, जबकि 50 से ज्यादा जख्मी भी हुए। गुज़िश्ता कई दहाइयों में पहली मर्तबा हुकूमत के खिलाफ अवाम उठ खड़ी हुई है। अवाम की ऐसी शदीद तरीन नाराजगी देखने को मिली है। कीनिया में इजाफी टैक्सों के खिलाफ अवामी एहतजाज के सामने घुटने टेकते हुए सदर विलियम रूटो ने मालियाती फाइनेंस बिल पर दस्तखत नहीं किए, यानी टैक्स वापस ले लिया है। कौम से खिताब करते हुए कीनिया के सदर ने कहा कि वो कीनिया की यूथ के साथ डायलॉग करेंगे और अखराजात में कमी के इक़दामात करेंगे, जिनका आगाज हुकूमत से होगा। ये होती है अवाम की ताकत। नाज़रीन, पाकिस्तान में भी हालात कुछ मुख्तलिफ नहीं है। यहाँ भी नए नए फाइनेंस बिल के बाद टैक्सेस में बेतहाशा इजाफा कर दिया गया। पाकिस्तान में तो महंगाई की शरह कनाडा से भी ज्यादा है, जो इस वक्त तो 15% है, मगर वर्ल्ड बैंक का खदशा है कि यह शरह 26% तक जा सकती है। मादरत के साथ कीनिया से ज्यादा है। यहाँ पर पैदा होने वाला हर शहरी तकरीबन 3 लाख का मकरूज है, जहाँ बिजली के बिल हुकूमत की आमदन का जरिया बन चुके। 1 दर्जन के करीब टैक्सों के जरिए हुकूमत ने सिर्फ बिजली के बिलों की मद ने गुज़िश्ता 3 बरस में अवाम से 1410 अरब रुपए वसूल किए, जहां 1 साल में गैस की कीमत में 570% इजाफा हुआ, जहां हुकूमत सिर्फ पेट्रोलियम लेवी के जरिए 1280 अरब रुपए 1 साल में इकट्ठे करने के जतन कर रही है। यहां भी अमीरों के लिए तो रिलीफ है, मगर आम आदमी को टैक्सेस के बोझ तले मजीद दबा दिया गया। पाकिस्तान वो मुल्क बन चुका है जहां दिहाड़ीदारों को तो रोजगार मयसर नहीं है, मगर वजीर खजाना असम्बली मुलाजमीन के लिए
تین ماہ کے بونس جو ہے وہ حاتم طائی کا خزانہ سمجھ کے لٹا رہی ہے۔ کینیا میں جنریشن زی نے احتجاج کیا، نوجوان لڑکے اور لڑکیاں اپنے حقوق کے لیے باہر نکلے۔ پاکستان میں بھی جنریشن زی سکولوں کالجز کے نوجوان اپنے مستقبل سے پریشان ہیں، جن کے گھر میں کھانا نہیں ہے، جن کے پاس تعلیم کے لیے پیسے نہیں ہیں، جن کو روزگار میسر نہیں، جو اپنے خواب پورے کرنے کی جستجو میں ہیں، لیکن ریاست انہیں جبر کے ذریعے، ظلم کے ذریعے زبردستی دبانے کی کوشش کر رہی ہے۔ کینیا میں اپوزیشن جماعتیں ان نوجوانوں کی زبان بنی، جبکہ پاکستان میں بھی اپوزیشن جنریشن زی کے تحفظات کا اظہار کر رہی ہے۔ اسی طرح کے تحفظات کا اظہار ایم کیو ایم نے بھی کیا۔ ایم کیو ایم بھی سمجھتی ہے کہ عوام اب بھر چکی ہے، عوام کی اب بس ہو چکی ہے اور وہ کسی بھی وقت باہر بھی نکل سکتی ہے۔ ہم نے ناظرین بات کی اس حوالے سے مصطفیٰ کمال صاحب سے، انہوں نے کیا کہا، آئیے سنواتے ہیں آپ کو۔ وضاحت کر دیں، معاشی ایمرجنسی مراد ہے؟ ایمرجنسی میری مراد یہ ہے کہ یہ ہمارے پاس 78,000 ارب روپے کا جو قرض ہے، اس قرض کو ادا کرنے کے لیے ہمیں صرف لوگوں پہ ٹیکس لگانے کے بجائے ہمیں ملک میں جو اشرافیہ ہے، جو ہمارے پاس جیسے ایک زمانے میں بھٹو صاحب نے نیشنلائز کی تھیں چیزوں کو، انہوں نے فیکٹریاں لوگوں کی لے لی تھیں، انہوں نے گھر لوگوں کے لے لیے تھے، انہوں نے گاڑیاں لوگوں کے لے لی تھیں، تو انہوں نے فورس نیشنلائز کیا تھا۔ میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے جو ارباب اختیار ہیں، جن کے پاس اللہ نے بہت زیادہ کچھ دیا، انہوں نے اس پاکستان سے کمایا ہے، وہ والنٹیئرلی جو ہے وہ نیشنلائز کریں چیزوں کو، اور 77,000 ارب روپے میں سے 1,000 ارب روپے وہ خود جمع کریں۔ یہ پارلیمنٹیرین سارے جو ہے وہ 25 اپنے فیصد جو ہے وہ اپنی جائیدادیں جو ہے وہ اس کو وقف کریں پاکستان کے اس قرضے کو واپس کرنے کے لیے، پھر ہم اس پارلیمنٹ سے نکل کر باہر جائیں اور جا کر لوگوں سے کہیں کہ اب جو بقیہ قرضہ ہے سب لوگ اپنا حصہ ڈالیں۔ دیکھیں ہم نے بھی اپنا حصہ جو ہے ڈال دیا، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ کہ یہ جو ہم نے قرض لے رکھا ہے 77,000 ارب روپے، اس میں سے 88% قرضہ جو ہے وہ لوکل بینک سے ہے، یہ سارا، اور صرف 18% قرضہ جو ہے وہ 82% اور 18% قرضہ جو ہے وہ باہر کا۔ تو باہر کے بینک ویسے آپ ٹھیک ہے آپ مس کمٹمنٹ نہ کریں، لیکن جو کہ آپ کے لوکل بینکس کا قرضہ ہے 88% 77,000 ارب میں سے، اس کو جو آپ اس سال سود کی رقم دیں گے، اس سود کی رقم کو 1 سال کے لیے مؤخر کر دیں، 1 سال اس سود کی رقم کو لوکل کو نہ دیں، ٹھیک ہے، آئی ایم ایف کو دیں، اوروں کو دیں، 1 سال، وہ تقریباً 7,000 ارب روپے بنتے ہیں، اس 7,700 ارب روپے میں کو آپ انڈسٹریز کو پمپ ان کریں، ایک غریب آدمی کو پمپ ان کریں، اس کی حالات زندگی کو اس پیسے سے بہتر کرنے کی کوشش کریں تاکہ وہ زیادہ کمائے، ایکسپورٹ بڑھے اور پھر وہ پاکستان کو ری پے کرے۔ یہ میری مراد ہے ایمرجنسی، فائنینشیل ایمرجنسی سے۔ جی سر، ایک سر آپ وزیر اعظم سے آپ کی ملاقات ہوئی ہے، اس میں آپ نے جو اپنی طرف سے ایم کیو ایم کی طرف سے تحفظات رکھے ہیں بجٹ کے حوالے سے، آپ کو کتنی امید ہے کہ آپ کے ان تحفظات کو جو ہے کنسیڈر کیا جائے گا اور اس پر جو مطالبات ہیں ان کو مانا جائے گا، یا یہ صرف بس ایک جسٹ ملاقات تھی؟ وزیر اعظم صاحب نے کچھ احکامات تو اسی وقت دیے ہیں، جیسے ہمارا 10 ارب روپے کا پیکیج تھا، اس کو 15 ارب کیا ہے، پھر K4 جو کہ ہماری لائف لائن ہے، پانی کی لائن، اس پہ جو ہے وہ 25 ارب روپے رکھے تھے، تو اس کو فوراً جو ہے وہ 30 ارب روپے کر دیا، اور اگلے 3-4 مہینوں میں جیسے اس کی ایکسپینڈیچر ہوگی تو اس کو 40 ارب روپے کر دیں گے۔ تو ہم مطمئن ہیں ان کی تمام اس سال اقدامات سے، لیکن ہماری اور جو گزارشات تھیں، ہماری یہ تمنا ہے کہ وہ ان چیزوں پہ بھی نظر ثانی کریں۔ کون سی ایسی چیزیں جو آپ سمجھتے ہیں کہ کون سی رہ گئی ہیں جن پر کام کرایا گیا؟ بزنس مین ہے کراچی، آپ کو پتہ ہے ریونیو انجن ہے، وہاں پہ بزنس مین ہے، یہ جو ٹیکس ہے یہ 15 سے 18% کیا گیا ہے، یہ ان لوگوں پہ کیا گیا جو آلریڈی ٹیکس دے رہے ہیں، جو 90% ریٹیلرز ہیں جو ابھی ٹیکس نیٹ میں آئے نہیں ہیں، جو ٹیکس دیتے ہی نہیں ہیں، ان سے یہ ٹیکس لے سکیں گے نہیں لے سکیں گے، بہت بڑا کوسچن مارک ہے۔ تو جو آلریڈی آپ کو ملکی خزانے کو 15% ٹیکس دے رہا ہے، آپ نے اس کو 18% کر دیا ہے، جس سے وہ جو دے رہا تھا اس کی بھی زندگی خراب ہو گئی ہے۔ ٹھیک ہے ناظرین، یہ تھے مصطفیٰ کمال جنہوں نے عوام کی ترجمانی کی ہے۔ آپ کو ایک اور بریکنگ نیوز بتاتا ہوں، ایک بہت ہی اہم شخصیت نے، پاکستان کی بڑی قداور شخصیت ہے، سیاسی شخصیت ہے، انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کے اندر ایک امارت اسلامی قائم ہونے جا رہی ہے، ود ان پاکستان ایک اور حکومت قائم ہوگی، اور وہ حکومت ہوگی طالبان کی۔ یہ کیا خبر ہے، اس کے بارے میں تفصیلات آپ کو بتاؤں گا اس وقفے کے بعد۔